कमर तोड़ महंगाई, वुज़रा की भी दुहाई। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। अराकीन ने कहा महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। महंगाई में कमी के लिए हंगामी इक़दामात उठाए जाएं। ज़राए के मुताबिक फैसल वावडा ने कहा वज़ीर आज़म के इक़दामात की राह में ब्यूरोक्रेसी रुकावट है, इसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। इमरान खान की मामले की तह तक जाने की यकीन दहानी। वज़ीर आज़म इमरान खान का कश्मीरियों की हर मुमकिन मदद जारी रखने के अज़म का अयादा। कहा हक़ खुदइरादियत मिलने तक कश्मीरियों के लिए जिदोजहद करते रहेंगे। मुख्तलिफ शहरों में रैलियां निकाली गई। फ़ज़ा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से गूंज उठी। फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों की इरशाद के खिलाफ पूरी कौम हम आवाज़। असेंबलीज की करारदादें। फ्रांस के सफ़ीर को निकालने और सिफारती और तिजारती ताल्लुकात तोड़ने का मुतालबा। शहर शहर आशिकाने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैलियां। शहरियों और दुकानदारों का फ्रांसीसी मसनूआत का बायकॉट। जमात इस्लामी का ताज़ीम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रैली निकालने का ऐलान। सऊदी अरब की फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों की इरशाद की मजम्मत। वजारत खारिजा का कहना है इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ने की कोशिशों की मजम्मत करते हैं। ईरान की भी मजम्मत। फ्रांसीसी सफ़ीर को तलब कर लिया। फ्रांसीसी सदर की इस्लाम दुश्मनी के खिलाफ बांग्लादेश में शदीद एहतजाज। हजारों अफराद ढाका की सड़कों पर निकल आए। सुप्रीम कोर्ट ने शहबाज शरीफ का नाम ईसीएल में डालने की नैब की अपील खारिज कर दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए नैब प्रोसिक्यूटर हाई कोर्ट के फैसले में हुक्म की निशानदही नहीं कर सके। नैब ने इंक्वायरी के दौरान ही नाम ईसीएल में शामिल कर दिया। शहबाज शरीफ ऐसे शख्स तो हैं नहीं जिन्हें कोई जानता ना हो और वो फरार हो गए हों। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जुडिशल रिमांड में 7 रोज की तौसी। 2 नवंबर को दोबारा पेश करने का हुक्म। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ को जेल में बेड फराहम करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने नुसरत शहबाज को मुस्तकिल हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। अदालत की बाहर लीगी कारकुनान की धक्कम पेल, अहलकारों से उलझते रहे। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह अख्तर मेंगल की जाती उम्रा में मरीम नवाज से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पीडीएम के जलसों को कामयाब करार दिया। मीडिया से गुफ्तगू में अख्तर मेंगल ने कहा हुकूमत के खिलाफ जलसे जुलूस से बात नहीं चलेगी, दमादम मस्त कलंदर होना चाहिए। ज़राए के मुताबिक बलोचिस्तान हुकूमत के मुस्तकबिल का फैसला पीडीएम के आइंदा इजलास में तय करने पर इत्तफाक हुआ। छोटे से फायदे के लिए आप किसी भी हद तक जा सकते हैं। शहबाज गिल की ऑपोजिशन पर तनकीद। कहा आपका और दहशतगर्दी कराने वालों का एक ही बयानिया है। सब पता है कौन पैसे बचाने के लिए मुल्क के खिलाफ काम कर रहा है। कौम अंदर और बाहर मौजूद दहशतगर्दों और मौशी दहशतगर्द दोनों को शिकस्त देगी। हुकूमत के पास बहुत कम वक्त रह गया। शरी रहमान कहती हैं मुल्क इस तरह नहीं चल सकता। ये तकसीम सरकार, नाअहल सरकार, नामालूम सरकार है। सियासी जमातों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। 3 जलसे देखकर हुकूमत के हाथ पांव फूल गए। पुरम जलसों के जवाब में गोलाबारी शुरू कर दी। कश्मीर फरोश सरकार महंगाई कंट्रोल नहीं कर पा रही। दहशतगर्दी फिर सर उठा रही है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के वोट पर डाका नहीं डालने देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जलसा आम से खिताब। कहा किसी को यहाँ के अवाम का वोट चोरी नहीं करने देंगे। पीटीआई मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। तब्दीली के नाम पर तबाही हो चुकी। इस्लामाबाद में हर इलाके के लोग एहतजाज कर रहे हैं। बच्चे की पैदाइश पर बाप भी छुट्टी का हकदार। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ ने बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। पहले बच्चे की पैदाइश पर वालिदा को 6 माह और वालिद को 1 माह की छुट्टी मिलेगी।
والد کو 3 بچوں کی پیدائش تک 1 ماہ کی چھٹی مل سکے گی۔ نئے قانون کا اطلاق صرف اسلام آباد تک ہوگا۔ ملک بھر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں زوروں پر۔ شہر شہر عاشقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود و سلام کی محفلیں سجانے لگے۔ گلیاں اور بازار آرائشی اشیاء سے سجنے لگے۔ جگمگ کرتی لائٹس اور مختلف قسم کے برقے قمقموں کی بہار آ گئی۔ پی سی بی ملازمت کے حوالے سے غلط بیانی کر رہا ہے۔ سابق کپتان سلیم ملک کہتے ہیں وہ 15 سال سے آئی سی سی کا لیٹر مانگ رہے ہیں جو پی سی بی نے چھپا رکھا ہے۔ وہ پی سی بی کو اپنی آفرز دکھا کر اجازت مانگیں گے۔ اجازت نہ ملنے پر عدالت جائیں گے۔ انڈیپینڈنٹ ایجوکیٹر کے فیصلے سے کسی حد تک مطمئن ہیں۔ اور پاکستان نے آئندہ سال اپریل میں دورہ جنوبی افریقہ کی تصدیق کر دی۔ پی سی بی کے مطابق قومی ٹیم 3 ون ڈے اور 3 T20 انٹرنیشنل میچز کھیلے گی۔ تینوں ایک روزہ ورلڈ سپر لیگ کا حصہ ہوں گے۔ پاکستان فیوچر ٹور پروگرام کے تحت زمبابوے کا دورہ بھی کرے گا۔ 2 ٹیسٹ اور 3 T20 کھیلے جائیں گے۔ میں پاکستان کی ایجنسیز جہاں تک کہ ریگولیٹر جو اسٹیٹ بینک کا جو ریگولیٹری باڈیز ہے ان سب کو بھی ایکسپوز کر دیا ہوا تھا۔ بھائی آپ اس طرح عجلت میں ڈرافٹنگ نہ کریں، کٹ اینڈ پیسٹ نہ کریں، نہ اہل سرکار آپ دیکھ تو لیں آپ پاکستان کی تحفظ کہاں کر رہے ہیں، نہ آپ آئی ایم ایف سے تحفظ کر پاتے ہو۔ ہم سب نے آئی ایم ایف سے ڈیل کیا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی کہ نہیں کیا، میرے ساتھ میاں صاحب ہیں وہ تو آئی ایم ایف کے سخت خلاف ہیں، لیکن ہم سب نے آئی ایم ایف ریجیمز کے ساتھ ڈیل کیا ہے اور ہم سب نے ایف اے ٹی ایف کے ساتھ بھی ڈیل کیا ہے۔ ایف اے ٹی ایف پاکستان کو پہلے گرے لسٹ میں ڈال چکا ہے۔ آپ نے یہ ہنگامہ تماشا دیکھا جس سے چپ چاپ پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا گیا؟ آپ مجھے خود بتائیں، آپ نے یہ دیکھا؟ اور اب جو شادیانے منائے جا رہے ہیں، ہمیں کہا گیا سڈنلی پرسوں کہ جی واہ واہ 21 مقاصد پر ہم نے پورا کر لیا سارا ہمارے اہداف، اور باقی جو 6 ہیں وہ اب کمپلیٹ نہیں ہوئے۔ یعنی آپ گرے لسٹ پہ موجود ہیں اور آپ اس پر جشن منا رہے ہیں اور پاکستان کی عوام کو اور پارلیمان کو اس طرح بے وقوف بنا رہے ہیں۔ یہ کیا طریقہ ہے، یہ کیا تماشا ہے؟ اور اگر اس میں ایسی کوئی بات تھی اور اگر سیاق و سباق سے دور کوئی بات کی گئی ہے تو پھر انہوں نے وہاں پارلیمان میں کیوں نہیں، 2-3 دن سے پارلیمان چل رہا ہے، کتنے دنوں سے پارلیمان چل رہا ہے، کیوں نہیں یہ بات کی وضاحت وہاں کی گئی؟ تو ہمارا مطالبہ ہے اور بہت واضح مطالبہ ہے کہ پاکستان کے وزراء جنہوں نے ایف اے ٹی ایف کے قوانین یوز کیے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ صرف اپوزیشن ہی کی وجہ سے یہ سارے پاکستان ایکسپوز ہوا ہے، وہ آ کے وضاحتیں دیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی وضاحت سے دکھانا چاہتی ہوں کہ جو آئی سی آر جی ہے فائنینشیل ٹاسک فورس کا، جو پہلے لاگو نہیں تھا، مانیٹرنگ انہانسڈ مانیٹرنگ کی بات کی جا رہی ہے جون سے 2018 سے انہانسڈ مانیٹرنگ کی بات کی، ذرا آ کے بتائیں کہ آپ انہانسڈ مانیٹرنگ سے اتریں، کیونکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ پاکستان اس گرے لسٹ سے نکلے۔ اس کے لیے بہت دور رس اثرات ہو سکتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ یہ اپوزیشن کو وچ ہنٹ کے لیے استعمال کریں اور اس طرح کے قانون لائیں جو بغیر وارنٹ کے آپ اریسٹ کر سکتے ہیں، اور جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب آصف زرداری ذمہ دار ہیں اور میاں نواز شریف ذمہ دار ہیں اور فلاں ذمہ دار ہے، یہ اس سے تعلق نہیں رکھتا۔ اس میں کیا لکھا ہے؟ Recently, the International Cooperation Review Group of the Financial Action Task Force recommended that Pakistan be retained on the grey list given its failure to completely implement the 27-point action plan to check terror financing. اس میں AML نہیں لکھا ہوا ہے۔